बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रीडर रिएक्टर, ब्रीडर परवरिश कौन के रिएक्टर, तरबियत कौन की पदे डॉल कीमियावी हस्तवी रिएक्टर के पदे रिएक्टर के मंग फास्ट न्यूट्रॉन इस्तेमाल मख के मंग छे इस्तेमाल करे स्लो न्यूट्रॉन खुदे की मंग फास्ट फिजन न्यूट्रॉन इस्तेमाल फास्ट फिजन न्यूट्रॉन्स मखी वेलो दा रिएक्टर या रिएक्शंस मंग सारा दिमानी डिपेंड की जाए मंग स्लो न्यूट्रॉन इस्तेमाल को फास्ट नो ब्रीडर रिएक्टर की मंग फास्ट न्यूट्रॉन इस्तेमाल फास्ट फिजन न्यूट्रॉन्स और पदे रिएक्टर के मंग फास्ट फिजन न्यूट्रॉन दे पार इस्तेमाल हो ची मंग ज़्यादा फिजनेबल फ्यूल चिदे आगे पैदा को ची मंग ज़्यादा फिजनेबल फ्यूल आगे तो की ची आगे फिजन रिएक्शन कॉलेज ची मंग ज़्यादा फिजनेबल फ्यूल इस्तेमाल को शिना द आय मकदार न चिका मंग मसरफ करी अवल सर की बा मंगा चेको मंग बसना सा फिजनेबल फ्यूल इस्तेमालो लुमड़ी सर के चिकल दा रिएक्शन मंग ब्रीडर रिएक्टर के मंग रिएक्शन शुरू को बायत सना सा लग मकदार के फिजनेबल फ्यूल इस्तेमाल की मंग अवल सर की लग फिजनेबल फ्यूल इस्तेमाल हो पर नतीजा के मंग सारा ज़्यादा मकदार के फिजनेबल फ्यूल प्रोड्यूस की मंग कंज्यूम को लग मसरफ़ो लग कंज्यूम की लग फिजनेबल फ्यूल मसरफ़ी की लग फिजनेबल फ्यूल हो मंग देर तौलीद ब्रीडर रिएक्टर के मंगा ज़्यादा फिजनेबल फ्यूल पैदा को द चाना कम मंग मसरफ करी मंग दो मसरफ न दो रुसो मंच तौलीद करी मसल मंग सारा पदे ब्रीडर रिएक्टर के मंग नॉन फिजनेबल फ्यूल आगा द्रने हस्ते चाहे फिजन रिएक्शन न तर सरा कहीं आगे तमंग नॉन फिजनेबल फ्यूल है आगे फिजन रिएक्शन न कहीं सही ना ना आगे तमंग नॉन फिजनेबल फ्यूल यो नो पदे ब्रीडर रिएक्टर के मंग नॉन फिजनेबल फ्यूल दा मंगा ट्रांसम्यूटेड को बदलो ट्रांसम्यूटेड को तिशिता फिजनेबल न्यूक्लियाई था फिजनेबल न्यूक्लियाई था फिजनेबल न्यूक्लियाई थे बदलो नॉन फिजनेबल फ्यूल फिजनेबल द बदलो यूजिंग फास्ट सेकेंडरी न्यूट्रॉन्स मंग देखिए स्लो न्यूट्रॉन नहीं इस्तेमाल हो बल्कि फास्ट
न्यूट्रॉन इस्तेमाल दे द ब्रिगर रिक्टर लपारे ख़ मिसाल दा द यूरेनियम 238 थे। यूरेनियम 238 नॉन फिशनेबल फ्यूल दे, नॉन फिशनेबल फ्यूल दे, इना फिजन रिएक्शन न कहीं सही ना। नमंग सकाओ चिमंग यूरेनियम 238 आगे मांदे मंगा न्यूट्रॉन बम्बार को खुदा न्यूट्रॉन छे फास्ट न्यूट्रॉन दगा न्यूट्रॉन बम्बार को और मंग सारा दगा यूरेनियम 238 छे दा पर यूरेनियम 239 माने बदली सही ना। दा यूरेनियम 239 दो बीटा डीके के अकल चे यूरेनियम 238 दो बीटा डीके की 239 बीटा डीके की नुदा प्लूटोनियम तबदली नतिज तबदली की प्लूटोनियम 239 था बीटा डीके की कतले नंबर की फर्फराजी और नमी नंबर के यो वाहिद 5000 यो बीटा डीके चे ओकड़ा द्रिनविशो और बेच बड़े बीटा डीके चे ओकड़ा नुदा वक्त प्लूटोनियम था। और प्लूटोनियम भी हमारा सारा प्लूटोनियम मंग सारा बेच शे फिशनेबल ले फिजन रिएक्शन तर सारा कवलेशी नुदा प्लूटोनियम 239 दामंग इस्तेमाल वाले शोस इज अ रिएक्टर फ्यूल रिएक्टर दोपारा सुन मवाद तो इस्तेमाल वाले शो और दारेंगी दामंग दिन इस्तेमाल कवले शो पर न्यूक्लियर वेपन्स की इन एटम बम की प्लूटोनियम 239 नो ब्रीडर रिक्टर छे दा पजांगुई तोगा दासी डिजाइन शेवेरे चिमंग सरा द यूरेनियम 235 सहा ज्यादा प्लूटोनियम पैदा की सही ना। दादासी डिजाइन शेवे चिमा सरा प्लूटोनियम दा ज्यादा पैदा की द यूरेनियम 235 वाले जका छे प्लूटोनियम छे छे मसरफ है प्लूटोनियम इस्तेमाल 238 और 238 यो सोलो सोलवेख चंद ज्यादा द यूरेनियम 235 मुकाबिल की पतबियत की नो ब्रिडर रिएक्टर बा ब्रिडर रिएक्टर कदा पर ज़्यादा मकदार के पर ढेर वक्त पारा दा इस्तेमाल को मा सारा यूरेनियम 238 दा मा सारा बदले पो प्लूटोनियम बांधे
چې هغه څه دی ما سره فیژنیبل دی. چې دغه پلوټونیم فیژنیبل دی نو دا موږ از ا فیول استعمالولی شو، فیول ریکټور په توګه. او په ډور او دا موږ کولی شو پر سینچریز سلونه کلونو دپاره موږ دا از ا فیول استعمالولی شو پلوټونیم 239. په دې بریډر ریکټور کې ब्रेडर रिएक्टर के मंगा योड़ के कोर लगी तो ब्रेडर रिएक्टर के योड़ू के बरखी या कुछ नए बरखी और दागे कुछ नए बरख के तबीत शेफरों की यूरेनियम दगा तबी यूरेनियम दे सर हम 5 न्यूट्रॉन यूज़े को कि नतीजा के fast reaction, fairly fast reaction منځته راځي. زنجیري ریاکشن دا منځته راځي. خو دومره فاست نه لکه څنګه چې د یورینیم 215 के दुमरम पास में अक्सर के यूरेनियम 215 की चेन रिएक्शन की और इन एटम बम जोड़ दुमरम फास्ट नहीं. कम न्यूट्रॉन से मंग सर तौलिद शी तो फिजन रिएक्शन की कम न्यूट्रॉन چې موږ سره تولید شي په فیژن ریاکشن کې هغوی ته اجازه ورکول کیږي چې د منځنۍ برخې څخه وځي. صحیح ده؟ منځنۍ برخې څخه وځي. نو کله چې هغه دغه نیوټران د منځنۍ برخې سره وځي نو د دې په خوا کې यूरेनियम 238 شي. यूरेनियम 238 شي. دغه نیوټران چې دی دغه نیوټرانز نه څه نیوټرانز د یورینیم 238 شي کی د جذب کی نو کله چې جذب کی یورینیم بدل شي په 239 باندې او دا 239 به چې بدل شي 2 بیټا د لاس اور کی نو یورینیم 239 بدل شي په پلوټونیم 239 باندې او دا تعامل داسې مناسبه توګه باندې کنټرولولی شي چې ما سره ډېر پلوټونیم دا ما سره پیدا کړي د هغې مقدار نه چې کوم موږ اول سر کې په یورینیم 235 استعمال کړی نو دغه یورینیم چې موږ سره طبي یورینیم کې خو دواړه یورینیم 235 شمي یورینیم 238 شمي نو کوم یورینیم چې موږ اول سر کې استعمال کړو د نیوټران د پیدا کېدو لپاره نو فاست نیوټران چې دی
موږ سره تولید شو هغه یورینیم 238 باندې بمبا یورینیم 238 ځان سره جذب کړي هغه یورینیم 239 باندې واړي هغه نه بیا اخر کې پلوټونیم جوړ شي. نو دې عمله دې ډول تعامل ته موږ دې عمله دې ډول ریکټور ته بریډر ریکټور ویل کېږي. بریډر ریکټور ویل کېږي ولې چې کم پلوټونیم موږ تولید کو د هغې مقدار ډېر زیات دی په نسبت د هغې یورینیم نه چې موږ د تعامل په شروع کې استعمال کړو. د تعامل په شروع کې چې کوم یورینیم نه موږ استفاده کړی یورینیم 235 نه د هغې په مقابل کې موږ ډېر پلوټونیم له منځته راوړو چې هغه فیشنیبل دی. مخکې طبیعي یورینیم کې ما سره یورینیم 235 او یورینیم 238 خو یورینیم 238 یو سل څلوېښت چنده زیات دی د یورینیم 235 نه خو فیشنیبل نه دی فیشنل ریاکشن نشي ترسره کولی. خو کله چې فاست نیوټران موږ سره پیدا شي د یورینیم 235 نه هغه فاست نیوټران هغه چټک نیوټران چې دی هغه موږ سره یورینیم 238 ځان سره جذب کله چې هغه ځان سره جذب کړي هغه په 239 بدلېږي په پلوټونیم باندې. نو موږ سره چې کم اول سره کې کم یورینیم 235 موږ مصرف کړو د هغې نه ډېر فیشنیبل یورینیم پلوټونیم موږ سره په لاس راځي. نو دې وجې نه دې ته بریډر ریکټور ویل کېږي. دا یو پرورش غوندې کوي. یورینیم 235 چې دی هغه پرورش وکړو د یورینیم 238 او بدلې کړو په څه باندې په پلوټونیم باندې او پلوټونیم ما سره فیشنیبل دی هغې نه موږ نیوکلیر فیول په توګه هم استفاده کولی شو او د اټم بم کې هم د هغې نه موږ څه کولی شو استفاده کولی شو.